अस्सलाम वालेकुम जी। इमरान खान साहब के आने के बाद इस दुनिया में हर चीज़ नई हो रही है। कभी जब जर्मनी और जापान की सरहदें मिलती हैं, कभी स्पीड की लाइट से जो है वो ट्रेनें चलती हैं, कभी बस के स्टॉप नहीं, वो क्या होता है, वेटिंग के बस स्टॉप के ऊपर जो होती है वो लोग ठहरते हैं। आज उन्होंने एक और भी कौम की तस्सीर फरमाई, गुज़िश्ता कई दिनों से फरमा रहे थे। उन्होंने कल के अपने जलसे में, कल जब उन्होंने एबटाबाद में जलसा फरमाया तो उन्होंने खुले लफ्ज़ों में कहा कि आपको पता है कि मुग़ल गवर्नर जो था सिराजुद्दौला, उसका सिपा सालार था मीर जाफ़र, जिसने उसके साथ धोखा किया था। ये कुछ ज़्यादा ही डायरेक्ट हो गया, मेरा ख्याल है पीटीआई के अंदर भी महसूस किया गया होगा। तो यानी कि उन्होंने जो पाकिस्तान के चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं जनरल बाजवा साहब, उनको गद्दार या ये करार दे दिया। उसके ऊपर फिर एक्स सर्विसमैन सोसाइटी का एक रिएक्शन आया और उन्होंने कहा कि फ़ौज पे तनकीद हो सकती है लेकिन आप गद्दार तो ना कह दें सीधा, ठीक है। तो ये वो वाला एक्स सर्विसमैन सोसाइटी है जो कि इसको क्लींजिंग कर दी गई है, जिनके सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिए गए हैं। उन्होंने इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा लंबी चौड़ी प्रेस रिलीज जारी की और इमरान खान साहब की मजम्मत फरमाई। उसके बाद अच्छा, पहले तो उस पर हो जाए ना। देखिए, सिराजुद्दौला साहब जो थे वो मुग़लों के गवर्नर नहीं थे, तो नई तारीख रकम की महात्मा ने। दूसरी बात यह है कि उनका सिपा सलार कोई नहीं था, उनके ज़ेर असर 4 कमांडार थे उनको, जिनकी पोजीशन ज़्यादा से ज़्यादा कोर कमांडर की हो सकती है। सिपा सलार वो खुद थे अपनी फ़ौज के नंबर 2, मतलब वो रियासत थी उनकी अपनी, बंगाल की रियासत थी वो नहीं थे, अल्लाह आपका भला करे, वो कोई सूबा नहीं था, वो अलग रियासत थी भाई, प्रिंसली स्टेट्स थी। और उससे आगे चलते हैं, वो जो थे, अल्लाह आपका भला करे, अपना सिराजुद्दौला साहब जो थे, वो जब उनको शिकस्त हो गई और वो गिरफ़्तार हुए तो उन्होंने अपनी जान की अमान के लिए रहम की भीख मांगी थी। और वो गिरफ़्तार क्यों हुए थे? मुन्नी बेगम नामी एक तवाइफ थी जो कि जिसको कि पता था कि वो कहाँ पे हैं, उसने अंग्रेज़ों को मुखबरी कर, और वो उनके हवाला उसके अंदर रही हुई थी, हैं, तो उसको पता था कि नवाब साहब कहाँ पे हैं, तो उसने अंग्रेज़ों से उनकी जासूसी करके अपना इफ्ज़ाना खड़ा किया और वो, मेरा मतलब है कि दाएं बाएं हो गई और नवाब साहब रगड़े गए। नवाब साहब को अंग्रेज़ ने माफ़ी मांगने के बावजूद भी माफ़ी नहीं दी और उनका सर कलम कर दिया। लेकिन मीर जाफ़र जो था उसको हुक्मरान बना दिया गया उनकी जगह के ऊपर। लेकिन कुछ ही अरसे के बाद अंग्रेज़ ने उन्हें बेकार बूढ़ा करार दे के इक़्तिदार से महरूम कर दिया और बराह रास्त उस रियासत के ऊपर काबज़ हो गया। ये तो है उसकी मुख्तसर तारीख़, ठीक है, जो पहले वो गलत बयान कर रहे थे। अब उन्होंने फरमाया कि नहीं, वो मैं आपको बताऊं कि वो मैंने मीर जाफ़र और मीर सादक जो है वो तो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को कहा था, क्योंकि उन्होंने अंग्रेज़ों के साथ मिल के साजिश तैयार की मेरे ख़िलाफ़ और नतीजे के तौर पे मेरा इक़्तिदार ख़त्म हो गया। मैं सदके जाऊँ यार, ये इतनी जल्दी यू टर्न मारता है यार, और कैसे कैसे यू टर्न मारता है। इसके ऊपर बाज़ लोगों का ख्याल है कि कल उनको फ़ोन के ऊपर कुछ ऐसी बातें बताई गई जिसको, या बातें कही गई जिसको उर्फ़ आम के अंदर मुग़ल्लज़ात कहते हैं, और उनको उनकी औकात में लाया गया। एक ज़ालिम ने तो ये भी कहा कि जनाब वो, मतलब कि वो मेजर साहब ने कॉल की थी ठीक है, वो चपेड़ों के हवाले से बड़े मारूफ हुए थे, किसी अभी हाल ही के अंदर पिछले माह बड़े मारूफ हुए थे, तो उन्होंने फ़ोन कॉल की थी। लेकिन आज उन्होंने फौरी तौर पे यू टर्न मारा, यू टर्न के वो मास्टर हैं, और तारीख़ को उन्होंने फिर इस तरह एक दफ़ा डिसमेंटल कर दिया। अब मसला ये है कि मीर जाफ़र साहब जो थे वो फ़ौज के कमानदार थे, यानी कि फ़ौजी थे, यानी कि जर्नैल थे। नवाज शरीफ तो सारी उम्र कभी जर्नैल नहीं रहा, ना शहबाज शरीफ साहब रहे हैं ना नवाज शरीफ साहब रहे हैं। और एक तो वो, और दूसरी बात यह है कि उनकी तो जर्नैलों के साथ लड़ाई रही है, कम अज़ कम नवाज शरीफ साहब के बारे में तो किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए, ठीक है भाई। भुट्टो साहब ने एक जर्नैल को चैलेंज किया था
اور نواز شریف نے 4 جرنیل چیلنج کیے ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کے ساتھ اس کی، میرا مطلب ہے کہ قیمت ادا کی ہے اس کی. تو نواز شریف تو وہ ہیں ہی نہیں جو وہ موصوف فرما رہے ہیں. لیکن یوتھیوں کا اور عمران خان کے متاثرین کا اور ان کے جو دوسرے ہیں سرپرستگان ہیں، ان کا بس یہی مطالبہ ہوتا ہے کہ مہاتما جو کچھ کہے آپ آنکھیں بند کر کے اس پہ ایمان لائیے، اور مہاتما جو تاریخ رقم کرے اس تاریخ کو اصل تاریخ مانیے، اور وہ جو جغرافیہ کرے اس جغرافیے کو ہی اصل جغرافیہ مانیے، کیونکہ مہاتما تو مہاتما ہوتا ہے اور وہ تو کبھی غلط ثابت نہیں ہو سکتا. اور وہ تو شیشے کے سامنے روزانہ کھڑا ہو کے کہتا ہے کہ اتنی عمر میں ہینڈسم، اتنا کون سا لگتا ہے. پھر وہ ڈائریکشن جاری کرتا ہے اپنی سوشل میڈیا ٹیم کو کہ لو جی پوری دنیا میں پھیلا دو کہ بھائی آپ کا بہت زیادہ سمارٹ آدمی ہے. اور پھر ان کی پوری ٹیم کے خواتین و حضرات، وزارت کے منسٹرز اور منسٹرانیاں، وہ سب کے سب اس دن پھر 1 پوائنٹ ایجنڈے کے اوپر چل پڑتے ہیں کہ مہاتما اس جیسا سمارٹ تو کوئی لگتا ہی نہیں ہے. ویسے آپس کی بات ہے، میں کسی کا دل نہیں دکھانا چاہ رہا، خاص طور پہ جو ہمارے مشرقی ہمسائے میں اکثریتی آبادی ہے، یعنی کہ ہیں لیکن مطلب کہ یار تھوڑی جی ذرا اجازت دینا. ہنومان جی ہوتے تھے، ٹھیک ہے، اب ذرا ہنومان جی کو اور مہاتما کو دونوں کی تصویریں لگا کر دیکھیں یار، سملیرٹی نظر بھائی جان معذرت یار، ہمسائے کا اتنا تو حق ہوتا ہے یار جگت لگانے کا، تو یار میرا مطلب رائٹ دینا آپ. اب نیچے آ کے میرا مطلب ہے گالیاں تو نہ بکیے گا، اللہ آپ کو بھلا کرے. چلے بھگوان کی کرپا ہو آپ کے اوپر بھائی. وہ جو ہے آپ دونوں تصویروں کو سامنے رکھ کے آپ نے ایک دفعہ دیکھنا ضرور ہے ایمان سے. خوفناک قسم کی سملیرٹیز یار، جو جرمنی اور جاپان کی سرحد میں لا سکتا ہے تو میں یہ دونوں تصویریں آپس میں نہیں ملا سکتا. دیکھو تو بڑی سملیرٹیز نظر آتی یار. جو بندہ جو ہے وہ کیا ہوتے ہیں بٹکس، وہ کیا ہوتے ہیں بٹاکس، ان کے انجیکشن لگائے بغیر گھر سے نہیں نکلتا. تو اور پھر فرمائش کرتا ہے خواتین شاعرات سے کہ وہ اس کے گلوئنگ فیس کے اوپر شاعری فرمائیں. یا کتنا کا خود پسند اور نرگسیت کا شکار وہ ذہنی اور نفسیاتی مریض ہوگا یار. تو خیر اس کے منہ میں جو آئے روزانہ اس نے کہنا ہے جی 20 تک اس کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے، اور اس کو یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ 20 تک کا فل پریشر ڈلوا دیں تاکہ ساڑھے ٹرانسفر روک جائے. تو وہ اس کے مطابق چلا ہوا ہے جی. لیکن این ڈی یو کے اندر بھی کوئی کمرے شمرے صاف ہو رہے ہیں، کسی نے وہاں پہ بھی آنا ہے. چودھری سعید صاحب کا یہ ہمیں بتانا ہے کہ وہاں پہ بھی کسی نے آنا ہے. تو میرا مطلب ہے کہ 20 تک اس نے فل فلیج زور لگایا ہوا ہے. میرا خیال ہے 21 تک نا معاملات جو ہیں وہ نظر آ جائیں گے، سب کو فیصلے ہو جائیں گے، اور شاید اس کے بعد پھر لانگ مارچ کی نوبت نہ رہے. میں شاید جب کہتا ہوں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ میری توقع ہے، اس کا مطلب خبر نہیں ہوتی. شاید پھر اس کا نوبت ہی نہ آئے، ٹھیک ہے. ویسے پی ٹی آئی کے اندر سے بھی یہ لوگ احباب کہتے ہوئے پائے جا رہے ہیں کہ شاید لانگ مارچ کی نوبت نہیں آئے گی. دیکھیں آئے گی یا نہیں آئے گی، آج مہاتما نے ایک بڑا یو ٹرن مارا ہے. ہم امید کرتے ہیں، ہم یہ امید رکھتے ہیں اب کچھ دنوں کے بعد اس سے بھی یو ٹرن مارے گا، اور آخر میں یہ آگے کہے گا کہ دراصل شہباز گل اور فواد چودھری جو تھے وہ میر جعفر اور میر صادق تھے، ٹھیک ہے. انہوں نے مینوں مروا دیا، نہ میری آنکھوں کے جل رہی تھیں، نہ میری دم ہوا میں لہرا رہی تھی، نہ میرے جسم کے اوپر اینٹھن آیا تھا. انہوں نے مجھے کہہ کے تو مروا دیا. مہاتما یہ کہہ رہا ہوگا، سمجھ تو آپ گئی ہوں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.